टूनी चिड़िया अपने घोंसले में बैठी होती है। अभी बारिशों का मौसम आने में कुछ दिन होते हैं कि बारिशों का संदेश लेकर एक पंछी टूनी के पास आता है और कहता है, टूनी, बारिशें शुरू होने वाली हैं। मुझे छमछम बादल ने भेजा है। कुछ ही दिनों में वो यहाँ पर बारिशें बरसाने का मौसम लाने वाला है। तुम सारे पंछियों को बता दो कि अपने अपने मजबूत घर बना लें, क्योंकि इस बार ठंड भी बहुत ज़्यादा पड़ेगी और बारिश भी बहुत ज़्यादा होगी। इसलिए मुझे बारिश ने पहले ही बता दिया है कि मैं तुम लोगों को आकर बता दूं। टूनी कहती है, अरे भैया, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया कि तुमने मुझे पहले ही बता दिया। हम बस सोच ही रहे थे कि अपना घर बनाएं। मैं अभी सब पंछियों को बता देती हूँ। फिर वो पंछी उड़ जाता है और टूनी बाकी पंछियों को बताने के लिए जंगल में जमा करती है और कहती है, पंछियों, अभी मौसम का पंछी मेरे पास आया था और उसने कहा है कि बादल ने उनको कहा है कि हमें बता दें कि चंद ही दिनों में बारिशें शुरू होने वाली हैं और हम अपने अपने मजबूत घर बना लें। तो तोता कहता है, हाँ हाँ टूनी, सही कहा, मैं सोच ही रहा था। अब जल्दी से हमें इंतज़ाम करना होगा। अभी जाते हैं हम सारे। और कालू कौवा कहता है, अरे मैं तो नहीं बना रहा, मैं तो अपने मामा जी के घर चला जाऊंगा। मुझे तो कोई ज़रूरत ही नहीं है। मेरे मामा जी के बड़े मजबूत घर हैं, उन्हीं में से एक में रह लूँगा। कबूतर कहता है, सोच लो भाई, मेरे पास मत आना पिछली दफ़ा की तरह। पिछली दफ़ा भी तुमने यही कहा था और आ गए थे मेरे घर जब बारिश पड़ी। तो अब मैं तुम्हें बिल्कुल अपने घर में जगह नहीं दूंगा। कौवा कहता है, अरे हाँ हाँ, मुझे पता है, ऐसे ही नहीं कह रहा। फिर वो वहाँ से चला जाता है। और फिर तोता कहता है, ये तो हर दफ़ा ऐसा ही करता है, किसी ना किसी पंछी का घर छीन लेता है और अब इस दफ़ा तो हमें बहुत एहतियात करनी होगी इससे। टूनी कहती है, आप सब सही कह रहे हैं, ये धोखेबाज है, इसीलिए इस पर ज़्यादा एतबार नहीं करना। फिर सब पंछी अपना अपना घर बनाने में जुट जाते हैं। कौवा आता है तो गोरी कहती है, कालू, तुम कहाँ गए थे? मुझे पता है सब घर बना रहे हैं और इस बार अभी तक तुमने घर नहीं बनाया और बनाओगी भी नहीं, और मुझे कहाँ रखोगे बारिशों में? कौवा कहता है, गोरी, तुम फिक्र मत करो, इस दफ़ा मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं ऐसे रहने दूंगा। बड़ा मजबूत घर लेके दूंगा तुम्हें मैं। गोरी कहती है, छोड़ो छोड़ो, तुम ऐसे ही करते हो, हमेशा तुम मुझे बारिश में भिगवाते हो या किसी न किसी का घर छीनते हो। इतने में गोरी की माँ का फ़ोन आ जाता है और गोरी कहती है, हाँ माँ, क्या हाल है तुम्हारा? माँ कहती है, अरे बेटी, मुझे पता है तुमने अभी तक घर नहीं बनाया होगा, तुम मेरे तरफ आ जाओ, बड़ा मजबूत है मेरा घर, इसीलिए मैंने कहने के लिए फ़ोन किया है कि तुम दोनों मेरी तरफ आ जाओ। गोरी कहती है, ठीक है माँ, मैं आ रही हूँ तुम्हारी तरफ, तुम सही कह रही हो, अभी तक हमने कोई घर नहीं बनाया, लेकिन मैं जल्द ही तुम्हारे पास आती हूँ, बल्कि तुम फ़ोन रखो, मैं अभी तुम्हारे पास आती हूँ। फिर फ़ोन बंद हो जाता है और कालू कहता है, तुम कहीं नहीं जाओगी? गोरी कहती है, ऐसे ही कहीं नहीं जाऊंगी, तुमने नहीं बनाना घर वर और ना मैंने भीगना है बारिश में, मैं तो चलती हूँ, मेरी माँ ने मुझे बुलाया है, तुमने आना है तो आओ, नहीं आना तो ना आओ। और फिर गोरी चली जाती है कालू को छोड़कर। और कालू कहता है, पागल है ये, इतना मजबूत घर मैं इसको देने वाला था, ये चली गई अपनी माँ के पुराने घर में। फिर कालू कौवा वहाँ पर बैठ जाता है और सोचता है कि कैसे किसी का घर छीने। फिर सबके घर बन जाते हैं, सारों ने अपना अपना मजबूत घर बना लिया था। और फिर अचानक ही तेज़ हवाएं चलना शुरू होती हैं और बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश शुरू हो जाती है। टूनी सोचती है कि इतनी तेज़ बारिश से पहले ही उसका घर बन गया, ये तो बहुत शुक्र हुआ। और फिर उस तेज़ बारिश में टूनी अपने घर के बाहर खड़ी होकर पहले बारिश का नज़ारा करती है और फिर अंदर चली जाती है। उधर कालू कौवे ने अभी कोई इंतज़ाम ही नहीं किया था कि बारिश तेज़ शुरू हो गई। उसने कहा, अरे ये तो बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई, मैंने तो अभी कुछ सोचा ही नहीं, अब जाना पड़ेगा, कुछ करना पड़ेगा, किसी पंछी का घर जल्द ही छीनना पड़ेगा, वरना तो मैं भीग भीग कर बीमार हो जाऊंगा। चलता हूँ और फिर घर छीनने के बाद गोरी को भी वापस लाना होगा, अभी जाकर सोचता हूँ क्या करूँ। फिर वो सोचता है कि हरियल तोता कुछ बेवकूफ़ है, पहले उसकी तरफ जाता हूँ, शायद वो बातों में आ जाए।
ہریال طوطا اپنے گھر کی کھڑکی میں بارش کا نظارہ کر رہا تھا۔ کوا اس کے پاس جا کر کہتا ہے، طوطے طوطے، تمہیں راجا پنچھی نے بلایا ہے، وہ تمہیں یاد کر رہے ہیں۔ طوطا کہتا ہے، اچھا ٹھیک ہے، جب بارش ختم ہو جائے گی تو میں آ جاؤں گا، تم جا کر ان کو بتا دو۔ طوطا بھی بڑا تیز تھا، اس کو پتا تھا کہ کالو کوا کیسے کیسے بہانے کر کے گھر چھینتا ہے، اور اس نے تبھی یہ جواب دیا کہ جب بارش رک جائے گی تو وہ آ جائے گا پنچھی سے ملنے کے لیے۔ کالو کوا سوچتا ہے، ارے یہ تو بے وقوف نہیں بن رہا، شکل سے تو بڑا بے وقوف لگتا ہے کسی اور کو پھنسانا پڑے گا۔ پھر کالو کوا وہاں سے اڑتا ہے کسی اور کے گھر جانے کے لیے تاکہ وہاں سے اپنا گھر چھین لے۔ پھر وہ ٹونی کے پاس جاتا ہے۔ ٹونی کھڑکی میں آتی ہے تو کہتا ہے، ٹونی جلدی کرو، راجا پنچھی کے اوپر چیل نے حملہ کر دیا، وہ بہت زخمی ہے، تمہیں بلا رہے ہیں، جلدی سے کرو، جلدی باہر نکلو، وہ بہت زیادہ زخمی ہیں، چیل نے بہت بری طرح سے ان پر حملہ کیا ہے۔ ٹونی جب یہ بات سنتی ہے تو اس کو بہت زیادہ شوق لگتا ہے اور وہ اچانک ہی باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے، تم سچ کہہ رہے ہو کالو بھیا، کیا شکاری چیل نے پنچھی پر حملہ کیا؟ میں ابھی جاتی ہوں۔ پھر ٹونی چلی جاتی ہے تاکہ وہ جلدی جلدی راجا پنچھی کو دیکھ لے، اور وہاں پر جب ٹونی دیکھتی ہے کہ ارے یہ کیا، یہاں پر تو راجا پنچھی کو کچھ بھی نہیں ہوا، راجا پنچھی تو ٹھیک ہیں، اور جب وہ واپس آتی ہے تو دیکھتی ہے کہ دروازہ اندر سے بند ہے۔ وہ دروازہ بجاتی ہے، ارے میرا دروازہ کس نے بند کر دیا اندر سے، لیکن دروازہ کھلنے کا نام ہی نہیں لیتا۔ ٹونی کہتی ہے، یہ کیا ہو گیا؟ پھر ٹونی کھڑکی سے دیکھتی ہے تو کالو کوا اندر آرام سے لیٹا ہوتا ہے۔ ٹونی کہتی ہے، او دھوکے باز کوے، دروازہ کھول، مجھے گھر سے نکال کر خود اندر آرام کر رہا ہے دروازہ بند کر کے۔ کالو کہتا ہے، زیادہ شور مت کرو، میں اپنے گھر میں آرام کر رہا ہوں، چلو جا کہیں اور۔ ٹونی کہتی ہے، تم بہت دھوکے باز ہو، اس بار تم نے میرا ہی گھر چھین لیا، دروازہ کھولو ورنہ میں تمہیں بہت برا پیش آؤں گی۔ کالو کہتا ہے، ابھی تو جا، مجھے آرام کرنے دے، جو کرنا ہے کر لے، میں نہیں کھولنے والا دروازہ، اور یہ میرا گھر ہے۔ ٹونی بے سود سمجھ کر ساری باتیں طوطے کے پاس آتی ہے اور ساری بات بتاتی ہے اور بہت روتی ہے۔ طوطا کہتا ہے، یہ تو ایسا ہی کرتا ہے، مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ اس بار یہ تمہیں ہی دھوکہ دے گا اور تمہارا گھر چھین لے گا، یہ تو دھوکے باز ہر دفعہ کسی نہ کسی کا گھر چھینتا ہے، اپنا گھر تو بناتا نہیں۔ تم فکر مت کرو، میں چلتا ہوں تمہارے ساتھ، پوچھتا ہوں جا کر اور سارے پنچھیوں کو اکٹھا کر لوں گا، اگر اس نے گھر واپس نہ کیا اور تم میرے گھر رہنا۔ اور ٹونی چڑیا بہت روتی ہے، اسے پتا ہوتا ہے کہ طوطا اس کا بھائی بنا ہوا ہے، اور پھر طوطا اور ٹونی اس کے گھر جاتے ہیں اور آواز دیتے ہیں، او طوطے، او کوے، دروازہ کھول جلدی، دھوکے باز، ہمارا گھر چھین لیا، جلدی باہر نکل۔ اچانک ہی ایک بجلی گرتی ہے اور اس کا گھر ٹوٹ جاتا ہے، کوا وہیں پر مر جاتا ہے۔ ٹونی اور طوطا وہاں پر دیکھتے رہ جاتے ہیں کہ کیسے کوا گھر چھین کر اندر سویا ہوا تھا اور پھر بجلی گری اور کوے کو کیسے سزا ملی۔ تو پیارے دوستو، ہمیں کسی کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے، کسی کی کوئی چیز نہیں چھیننی چاہیے، ورنہ ہمیں بہت بری سزا ملے گی۔ ہمیں وہ نصیب نہیں ہوتی، اپنی چیز ہی اپنی ہوتی ہے، کسی کی چیز نہیں چھیننی چاہیے۔ پیارے دوستو، کہانی اچھی لگی تو جلدی سے لائک والا بٹن دبائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔